अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मौजूद नाज़रीन इकराम, किस्सा जो आज आपको मैं बयान करने वाला हूँ, ये काजी अबू बकर मोहम्मद बिन अब्दुल बाकी अंसारी, इनके आबा अजदाद जो थे वो मदीना मुनव्वरा के रहने वाले थे। खजरज कबीले से इनका ताल्लुक़ था। ये बगदाद में पैदा हुए। अपना ये अजीब व गरीब वाक़या बयान करते हैं। मक्का मुकरमा के अंदर रहते थे। बगदाद से इनके हिजरत करके मक्का में आ गए होंगे। कहते हैं कि मैं मक्का के अंदर मुकीम था, सख्त भूख लगी हुई, कोई चीज़ नहीं मुझे मिल रही कि अपनी भूख मिटा सकूं। ये वो दौर था, गुर्बत का दौर था, उसरत का दौर था, चीज़ें नहीं मिलती थी। कहते हैं मैं अचानक जा रहा था कि मुझे एक थैली गिरी हुई। मैंने थैली ली, अपने घर आ गया। जब थैली को मैंने खोला तो उसके अंदर मैंने देखा कि मोतियों का बड़ा ही खूबसूरत हार। मैंने अपनी ज़िंदगी में इससे पहले इतना खूबसूरत हार नहीं देखा था। कहते हैं कि मैंने उस थैली को अपने घर के अंदर रखा, बाहर निकला, गली के अंदर आया, बाजार में पहुंचा तो मैंने देखा एक बूढ़ा आदमी, उसके हाथ में 500 दिनार, और वो ऐलान कर रहा है, लोगों मेरी रेशमी थैली गुम हो गई है और उसके अंदर मोतियों का हार है। जो शख्स उसे वापस कर दे अल्लाह उसका भला करे और मैं उसको 500 दिनार इनाम दूंगा। काजी अबू बकर कहते हैं कि मेरे दिल में ख्याल आया, मैं बड़ा ज़रूरतमंद हूँ, फाका कशी भी है, लेकिन साथ ही तकवा। कहने लगे, मैंने कहा अपने आप से कि काजी अबू बकर, ये हार मेरा तो नहीं है, मेरा इसके ऊपर कोई हक नहीं है। मुझे ये हार जो है हर हालत में इसका जो मालिक है, जो ऐलान कर रहा है, उसको वापस कर देना चाहिए। और फिर साथ ही अचानक मेरे दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी मशहूर हदीस है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मन तरका शैअन लिल्लाह अव्वदहुल्लाहु खैरम मिनहा, कि जिसने अल्लाह के लिए कोई चीज़ छोड़ी अल्लाह ताला उसको उससे बेहतर अता फरमाएंगे। कहते हैं कि मैंने इस हदीस को याद किया और मैंने अपने इस इरादे को और पुख्ता कर लिया कि नहीं, मुझे इस थैली को, इसका जो मालिक उसको वापस करना है। कहते हैं कि मैं थैली को अपने घर से लाया, मैंने उसको छुपाया हुआ था। मैंने बूढ़े से पूछा, मैंने कहा इसकी अलामत बताओ, उसकी निशानी बताओ। उसने निशानी बताई। एक दो सवालात करने के बाद मुझे यकीन हो गया कि थैली उसी की है। कहते मैंने उसके हवाले कर दिया। मैंने कहा लो ये तुम्हारी है। उसने हस्बे वादा उसने कहा ये 500 दिनार मैं तुम्हें इनाम देता हूँ। तो काजी अबू बकर कहते हैं कि मैंने कहा नहीं भाई नहीं, इसकी पर मेरा कोई हक नहीं है, ये मेरी जिम्मेदारी थी, ये मेरे पर वाजिब था कि मैंने तुमको तुम्हारी अमानत वापस करता। बूढ़ा कहने लगा नहीं नहीं ये ले लो, मैं तुम्हें इनाम दे रहा हूँ, अपनी तरफ से दे रहा हूँ। मैंने कहा नहीं नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता, मेरे इसके ऊपर कोई हक ही नहीं है, मैं क्यों ये 500 दिनार लूँ। 500 दिनार उस ज़माने में बहुत बड़ी रकम थी। खैर काजी साहब कहते हैं कि वो बूढ़ा जो है असरार करता रहा, लेकिन मैंने उसको नहीं लिया और वो चला गया। कहते हैं कुछ वक़्त गुजरा, मक्का मुकरमा के अंदर मेरा कोई ज़रिया माश तो था नहीं, तो मैंने सोचा कि मैं किसी और जगह मुंतकिल हो जाऊँ। मक्का मुकरमा से कहते हैं मैंने रख्ते सफ़र बांधा और समुंदर के सफ़र पर रवाना हो गया। कहते एक अजीब इत्तेफाक के रास्ते में हमारी कश्ती जो है वो टूट जाती है, लोग जो है उसमें कितने गर्क हो गए। मेरी खुशकिस्मती कि कश्ती का एक तख्ता मेरे हाथ में आ गया और मैं उसके ऊपर बैठ गया। अब वो न जाने कब तक समुंदर के थपेड़ों से दो चार होता रहा, कभी इधर कभी उधर, मुझे भी नहीं मालूम था मेरी मंजिल किधर। उस वक्त तो मुझे अपनी जान बचानी मकसूद थी। और समुंदर के वो जो थपेड़े थे, लहरें, उन्होंने मुझे एक ऐसे जजीरे में ला डाला जहां कुछ लोग आबाद थे। कहते हैं कि मैं जजीरे के अंदर जब दाखिल हुआ तो मैंने देखा एक छोटी सी मस्जिद है। मैं मस्जिद के अंदर जाके पनाहगज़ी हो गया। अब मस्जिद के अंदर बैठ के मैंने कुरान पाक की तिलावत शुरू कर दी। कहते हैं कि मैं कुरान पाक की तिलावत कर रहा था कि जजीरे के लोगों ने मेरी तिलावत सुनी, खूबसूरत तिलावत। वो लोग मेरे पास इकट्ठे होके आ गए, कहने लगे कि जनाब आप यहाँ पर आए हुए हैं तो आपकी मेहरबानी, आप हमारी इमामत कराएं, हमारे बच्चों को कुरान पढ़ना सिखाएं। मुझे भी ज़रूरत थी। कहते हैं कि मैंने
ان کے بچوں کو قرآن پاک پڑھانا سکھانا شروع کر دیا۔ ان لوگوں نے میری بڑی خاطر مدارت عزت احترام۔ ایک دن ایسا ہوا کہ میں نے دیکھا مسجد کے اندر چند اوراق پڑے ہوئے ہیں، تو میں ان کو لے کر لکھنے لگ گیا۔ تو لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا آپ کو لکھنا پڑھنا بھی آتا ہے؟ میں نے کہا جواب دیا بالکل لکھنا پڑھنا آتا ہے۔ تو لوگوں نے مجھ سے درخواست دی کہ ہمارے بچوں کو لکھنا پڑھنا بھی سکھا دیں۔ اس کے بعد تو ایسا ہوا ناظرین کرام کہ قاضی ابو بکر کہتے ہیں کہ لوگ اپنے بچوں اور نوجوانوں کو میری خدمت میں بھیجنے لگے اور میں انہیں پڑھنا لکھنا سکھانے لگ گیا۔ اب لوگوں نے مجھ کو بہت سارا مال و دولت، پیسہ، عزت، اور اس گاؤں کے اندر میری بڑی اچھی اہمیت بن گئی۔ میں ان کے بچوں کا استاد تھا، معلم تھا، مؤدب، ان کو ادب سکھا رہا تھا۔ ناظرین کرام، چند دن گزرے، کچھ لوگ میرے پاس ایک وفد کی صورت میں آ گئے۔ مجھے آ کے کہنے لگے قاضی ابو بکر، ہمارے پاس ایک یتیم لڑکی ہے، بڑی نیک، بڑی خوبصورت ہے، وراثت میں اس کے پاس کوئی دولت بھی آئی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ شادی کر لیں۔ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ نہیں، مجھے فی الحال ضرورت نہیں ہے۔ اس نے کہا نہیں، آپ شادی ضرور کریں۔ خیر، کہتے ہیں کہ میں نے کچھ پس و پیش کے بعد ہاں کر دی۔ جب میری شادی ہوئی، نکاح ہو گیا، میری بیوی میرے پاس آئی، تو میں نے اپنی بیوی کو دیکھا تو میں نے دیکھا کہ بالکل وہی موتیوں کا ہار اس کے گلے کی زینت بنا ہوا ہے، وہی ہار، ایسا ہی ہار جو مکہ مکرمہ میں نے دیکھا تھا۔ اب میں ٹکٹکی باندھ کر اس ہار کی طرف دیکھنے لگ گیا۔ لوگوں نے مجھے کہا آپ اپنی بیوی کی طرف دیکھیں، آپ اس ہار کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ نے تو اس بچی کو لگتا ہے دل توڑ دیا۔ میں نے ان سے کہا کہ اصل بات یہ ہے کہ اس جو ہار ہے اس کا قصہ ایسا ہے، ایسا ہے، ایسا ہے۔ مکہ مکرمہ میں مجھ کو ملا، ایک بابا تھا، اس کو میں نے واپس کر دیا۔ تو لوگوں نے جس وقت جو بات میرا قصہ سنا تو انہوں نے بلند آواز سے کہا لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میں نے کہا کیا ہوا، کیا ہے، آپ یہ زور زور سے اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ کہنے لگے اصل بات یہ ہے کہ وہ جو بوڑھا آدمی آپ کو مکہ مکرمہ میں ملا تھا وہ اسی یتیم لڑکی کا باپ تھا۔ بسا اوقات وہ ہم سے کہا کرتا تھا کہ میں نے پوری دنیا میں صرف ایک ہی کامل اور صحیح مسلمان دیکھا ہے، اور وہ آدمی وہ ہے جس نے موتیوں کا قیمتی ہار پا کر اس کو میرے حوالے کر دیا تھا، اور پھر اس نے مجھ سے کوئی پیسہ بھی نہیں لیا۔ میں اس کو انعام دینا چاہتا تھا، میں اس کی منتیں سماجتیں کرتا رہا کہ وہ مجھ سے پیسے نہیں لکھنے، اس نے مجھ سے وہ انعام لینا، وہ 500 دینار لینے انکار کر دیا۔ اور وہ جو بوڑھا آدمی تھا وہ مسلسل اللہ تعالیٰ سے ایک دعا کرتا تھا، وہ کہتا تھا اللہ وہ اس آدمی کو اور مجھے اکٹھا کر دے، ایک دفعہ میری اس کے ساتھ ملاقات کروا دے تاکہ میں اپنی اس بچی کی اس کے ساتھ شادی کر دوں۔ ہمیں لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی مراد پوری کر دی ہے، اور تم کس طریقے سے یہاں پہ آ پہنچے ہو۔ قاضی ابو بکر کہتے ہیں کہ پھر میں نے اس لڑکی کے ساتھ جو میری اب بیوی بن گئی تھی، ایک زمانے تک میں اس کے ساتھ زندگی کا سفر کرتا رہا۔ آف کورس وہ یہ جو جزیرہ ہے اس سے اپنے جس جگہ رہتے تھے وہاں چلے گئے۔ کہتے ہیں میرے اس سے 2 بچے پیدا ہوئے، اور پھر ایک دن ایسا ہوا کہ میری بیوی کی وفات ہو گئی۔ وہ ہار جو تھا وہ مجھے اور میرے دونوں بچوں کو وراثت میں ملتا ہے۔ کچھ عرصہ گزرا، میرے دونوں بیٹے جو ہیں وہ بھی اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں، اور یہ ہار جو ہے پھر میری وراثت میں آ جاتا ہے۔ میں نے یہ ہار 1,00,000 دینار میں فروخت کیا۔ فرماتے ہیں یہ جو دولت، یہ جو مال، یہ جو پیسہ تم میرے پاس دیکھ رہے ہو یہ اسی ہار کی بدولت ہے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ ناظرین کرام، تقوی کا انجام جو ہے وہ ہمیشہ بہترین اور افضل ہوتا ہے۔